खुदावन यीशु के अजीम और फ़तहमंद नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम। मेरे अजीज़ों, जैसा कि हमने गुज़िश्ता दिनों में खुदावन यीशु मसीह के जी उठने का दिन मनाया है, उसी ताल्लुक़ से मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहता हूँ कि खुदावन यीशु मसीह के जी उठने पर जो एतराज़ात की भरमार पाई जाती है, जो लोग एतराज़ करते हैं, उसके हवाले से आपसे बात करना चाहता हूँ। जो मैंने बात सीखी है, बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक मरकस की अंजील उसका 16वां बाब और उसकी 6ठी आयत के मुताबिक फरिश्ते ने उन औरतों से मुखातिब है। फरिश्ते ने उनसे कहा, ऐसी हैरान ना हो, तुम यीशु नासरी को जो मसलूब हुआ था ढूंढती हो। वो जी उठा है, वो यहाँ नहीं है। अब हम देखते हैं कि ये औरतें कब्र के अंदर गई। कब्र के अंदर जाकर उन्होंने एक फरिश्ता देखा। उसने फिलफौर उनके खौफ को दूर कर दिया। उसने उन्हें बताया कि यीशु नासरी जी उठा है। ये किसने बताया है? फरिश्ते ने बताया है कि वो जी उठा है। हमें एक बड़ी गवाही और बड़ा सबूत मिलता है कि फरिश्ते ने इस बात की गवाही दी है कि यीशु मसीह जी उठा है। इसके अलावा बेशुमार एतराज़ात पाए जाते हैं। एक एतराज़ ये पाया जाता है कि औरतें गलत कब्र पर चली गई थी। आप चंद लम्हों के लिए इस बात पर गौर करें। आप जुम्मे की शाम से इतवार की सुबह के दौरान अपने किसी अजीज की कब्र को याद ना रख सकेंगे? क्या ऐसा हो सकता है कि जुम्मे को आपने दफनाया है? और बाइबल मुकद्दस में लिखा है, जब यूसुफ जब यीशु मसीह को दफना रहा था, तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि मरियम मगदलीनी यूसुफ चला भी गया है, लेकिन वो बैठी कब्र को देखती रही। तो कैसे मुमकिन है कि वो एक गलत कब्र में चली गई? और इसके अलावा अरमतिया के यूसुफ का कब्रिस्तान नहीं था, बल्कि उसका जाती बाग था। वहां वो कब्रें नहीं थी, वहां सिर्फ एक ही कब्र थी। तो आप कैसे ये एतराज लगा सकते हैं कि वो किसी गलत कब्र में चली? हम इस एतराज को भी मुस्तरद करते हैं। खैर, फर्ज कर लेते हैं कि वहां दूसरी कब्रें भी थी, हालांकि नहीं थी। और ये भी फर्ज कर लेते हैं कि औरतों की आंखों से आंसू बह रहे थे, जिनके बायस उन्हें अच्छी तरह दिखाई नहीं दे रहा था, और वो इधर उधर ठोकरें खाती एक गलत कब्र में चली गई। फर्ज कर लेते। चलिए, औरतों के लिए हम इतनी बातें फर्ज कर लेते हैं, लेकिन शमौन और पतरस तो हौसलामंद माही गिर थे। वो तो रो नहीं रहे थे, वो भी कब्र पर गए और उसी खाली कब्र पर गए और उसे खाली पाए।
یہ دو اشخاص بھی جب گئے ہیں تو یہ اب ان کا بھی آپ کہیں گے یہ غلط قبر پہ چلے؟ کیا آپ کا خیال ہے کہ وہ بھی غلط قبر پر چلے گئے تھے؟ لیکن ذرا آگے دیکھیے، وہ قبر پر پہنچے تو دیکھا کہ خالی ہے، مگر وہاں ایک فرشتہ بھی تھا جس نے کہا وہ یہاں نہیں ہے۔ وہ جی اٹھا، آؤ یہ جگہ دیکھو جہاں خداوند پڑا تھا، کیا فرشتہ بھی غلط قبر پر آ گیا تھا؟ حیرت کی بات ہے کہ بڑے بڑے عالم لوگوں نے یہ نظریات پیش کیے۔ اب آپ فرشتے کے بارے میں کیا کہیں گے؟ چلیں آپ کی بات یہ بھی جو کہ ہے نہیں مان لیتے ہیں کہ عورتیں غلط قبر پر چلی گئی، پطرس اور یوحنا بھی غلط پہ چلے گئے، ارے فرشتہ کیسے غلط قبر پہ چلا گیا؟ یہ فرشتہ آیا ہے، فرشتہ، کیا فرشتہ بھی غلط قبر پر آ گیا تھا؟ حیرت کی بات ہے، حیرانگی کی بات ہے کہ یہ نظریات، یہ تصورات جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، یہ بڑے بڑے عالم لوگوں کے ہیں۔ اور کئی لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ یسوع مرا نہیں تھا بلکہ بے ہوش ہو گیا تھا، اور اسے گیلی سیلی قبر کے اندر کسی طرح اس کا سانس دوبارہ چلنے لگا، وہ ہوش میں آ گیا اور باہر نکل آیا۔ لیکن غور کیجئے، یہ بات قابل غور ہے اس اعتراض کرنے والوں کے لیے۔ قبر کے منہ پر بھاری پتھر تھا اور اس پر رومی حکومت کی مہریں تھی، اندر سے کوئی شخص اس پتھر کو لڑکا نہیں سکتا تھا، کیونکہ ایک تو وہ خاص زاویے پر رکھا گیا تھا کہ اندر سے کوئی اسے ہٹا نہیں سکتا تھا، دوسرا وہ نالی یا جھری میں اٹکا ہوا ہوتا تھا، اندر سے کوئی بھی اس پتھر کو ہٹا نہیں سکتا تھا۔ وہ قبر سے ایک کمزور اور بیمار شخص کی صورت میں نہیں نکلا تھا۔ صاف حقیقت تو یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کا جی اٹھنا ایک ایسا واقعہ ہے جس کی تاریخ میں کوئی توثیق اور گواہی، جس کی تاریخ میں بہت توثیق اور گواہی موجود ہے۔ اس کے دکھ اٹھانے کے بعد اپنے آپ کو اس نے دکھ اٹھانے کے بعد اپنے آپ کو ناقابل تردید ثبوتوں کے ساتھ شاگردوں پر زندہ ظاہر کیا ہے خود کو۔ ان خاص واقعات پر غور کریں جب وہ اپنے لوگوں پر ظاہر ہوا ہے۔ لہذا ان اعتراضات کی بھرمار کو جو خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے پر بھی لگے ہوئے، ہم ریجیکٹ کرتے ہیں، اور ہم ایمان رکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح مصلوب ہوا، قتل ہوا، مر گیا، دفن ہوا اور تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ خداوند آپ کو اس کلام کی عوض بہت برکت دے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔